तो आपका नौजवान बेटा ये कह रहा है कि मेरी वालदा ने जो अयाम मेरे वालिद साहब के साथ गुजारे 40 बरस तक, वो कोई अच्छे नहीं थे, बड़े ही महबूस रही वो, यानी वो घुटन ज़दा माहौल में रहीं। तो ये इतने बड़े किस तरह हुए, पढ़ लिख गए, इनको अच्छा लिखाया, पढ़ाया, खिलाया, पहनाया, इनके लिए घर ख़रीद कर दिया, सारा कुछ को, गाड़ियाँ तक इनको लेकर दी। तो ये जुल्म किया है मैंने इनके साथ। मैं ख़ुद पैदल फिर रहा हूँ, मैं ख़ुद किराए के किसी घर में किसी के पास रह रहा हूँ, सब कुछ इनको दीन के हवाले करके अस्सलाम वालेकुम कह के आ गए। तो मैं बुरा आदमी हूँ, तो इतना बुरा आदमी हूँ कि मैंने अपने लिए कुछ नहीं किया। अभी भी मैं किराए के घर में या एक कमरे में मैं रह रहा हूँ और मेरे पास वही 3-4 सूट होंगे, 4 कपड़े होंगे। मेरे 2 साल हो गए, मेरा ख्याल है मैंने कोई शर्ट नहीं खरीदी। तो सारा कुछ तो इनको दिया ना, इनके लिए किया, इनको अच्छे से अच्छा खाना खिलाया, इनको अच्छे से एक वक्त का वो बता दें ज़िंदगी में, छोटे बड़े हुए। जब से मेरी शादी हुई मेरा ख्याल है तो कुछ 40 के करीब, 40 बरस के हो गए होंगे, किसी दिन मुझे बताएं वो भूखे सोए हों या उन्होंने कोई बुरा खाना खाया हो। तो इससे ज़्यादा और क्या कर सकते हैं, एक बंदे के इख्तियार में क्या है। देखिए, एक वालिद को यही होता है ना कि वो बच्चे जवान होंगे तो दस्तो बाजू बनेंगे, बुढ़ापे का सहारा बनेंगे। वो भी मैंने उनसे नहीं कहा, वो भी मैंने नहीं कहा कि मेरे दस्तो बाजू बनो, चूँकि अभी मैं इस काबिल हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझे मेरी अल्लाह से यही दुआ है कि या बारी ताला मरते दम तक, आखिरी सांस तक मुझे अब किसी का मोहताज ना करना सिवाय अपने बच्चों का भी मुझे मोहताज ना करना। मरते दम तक मेरी यही दुआ रही है अपने रब से कि मुझे या अल्लाह अपने बच्चों को भी मोहताज ना करना, चूँकि मैं किसी का मोहताज नहीं होना चाहता सिवाय तेरे। कोई पता नहीं होता बंदे की क्या। साहब, आप एक शिकस्ता हाल घर और कमरे में रह रहे हैं, किसने और कहा? मैंने वो विजुअल्स देखे हैं, तो आपका रहन सहन देखा है। हाँ तो सो वॉट, मेरा एक लेजेंडरी आर्टिस्ट, मेरे मुल्क का एक सदारती अवार्ड याफ्ता, मिलेनियम अवार्ड उसको मिला, So what? वो आन है, बान है, शान है, मेरे सामने बैठे हुए हैं, वो बहुत से लोगों की इंस्पिरेशन है। आपने What has happened जब to you, मैं sir? प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस नहीं था, जब मैं बड़ा एक्टर भी नहीं था, और जब मैं शुरू में लाहौर आया था, पेशावर में आई वॉज अ सुपरस्टार, लेकिन पेशावर छोड़ के मैं लाहौर जब आया तो यहाँ रहने के लिए जगह नहीं थी, ना मेरा कोई अजीज़ था, रिश्तेदार नहीं था, कोई दोस्त नहीं था। तो मैं एक जगह पे, ये इचरे के पास वो भैंसों का एक बाड़ा है, भैंसें वहाँ पे, घोड़े, भैंसें, गाय वगैरह जो है, तो वहाँ पे एक कमरा था। वो एक बंदा उसके देता था 50 रुपए, उसमें वो रहता था किराए पे। तो मैंने उसके साथ शेयर कर लिया था 25 रुपए, वो देता था, 25 मैं देता था। और कई दिन वो, उसके पास चारपाई थी, एक ही चारपाई थी, उस पे वो सोता था, मैं ज़मीन पे सोता था। मेरे पास ज़मीन पर बिछाने के लिए चटाई नहीं थी, कोई चादर नहीं थी। गर्मियों के दिन थे तो मैं ज़मीन पे ठंडी लगती थी, क्योंकि कच्ची ज़मीन थी, उस पर मैं सोता रहा हूँ। फिर एक दिन कुछ अरसे बाद मेरी माँ ढूंढती ढांढती आई, वो बेचारी अल्लाह नसीब करे रोती रही। एनीवे, मैंने उसको कहा क्या कि ये क्या है, मैंने कहा चुप, यही है, यहीं से मैंने बड़ा आदमी बनना है, ये मेरी इब्तिदा है, क्योंकि हर बड़े आदमी की इब्तिदा यही है। कोई घर से जो है ना, किसी फ्यूडल का बेटा, किसी बादशाह का बेटा जो है ना, वो बड़ा आदमी नहीं बना, सारे छोटे छोटे मेरे जैसे बंदे। तो मैं आपको यहीं से एक बड़ा आदमी बन के दिखाऊंगा। तो कहने लगी, फिर वो बेचारी जाके, मैंने समझ कोई वो एक गद्दा वद्दा ले आई बिछाने के लिए और एक चादर वगैरह। उसने कहा ज़मीन पे सो, लेकिन मैंने कहा क्यों लेके आए? नहीं कि मैं माँ हूँ ना। रोती रही बेचारी। एनीवे, ऐसे बड़े लोग नहीं बनते। कोई सोने का चमचा लेकर मुझे बताओ, कोई बंदा, माँ सिवाय बादशाहों के, शहजादों के, वो तो पैदा ही चूँकि महलों में होते हैं, किसी गरीब बंदे का कोई बच्चा जो है कोई सोने का चमचा लेकर पैदा हुआ हो,
جن حالات سے اور جس ہمبل جو بیگننگ ہے آپ کی جہاں سے شروع کیا, آج کم و بیش وہیں آ کے کھڑے ہو گئے آپ؟ نہیں, وہ گدا کچھ بہتر ہے, وہ شکستہ حال کمرہ, وہی بیڈ, وہی 4 جوڑے, نہیں, ٹھیک ہے. میں یہ اسی کا خواب دیکھا تھا آپ نے, یہ ایسا ہی بڑا آدمی بننا چاہتے تھے؟ نہیں, تو وہ بڑا آدمی کپڑوں سے بنتا ہے یا جگہ سے بنتا ہے, زمین سے بنتا ہے. علامہ اقبال کے پاس کیا Then you have achieved it. I mean, I have achieved it, everything. میری کو خواہش ہی نہیں ہے کوئی اس طرح کی. I've seen everything. میں نے وہ کچی زمین, وہ گدا, وہ جھونپڑیاں بھی, میں جھونپڑیوں میں بھی سویا ہوں, وہ بھی دیکھی ہیں, اور میں نے پریزیڈنسی بھی دیکھی ہوئی ہے. میں نے پرائم منسٹر ہاؤس میں بھی وقت گزارا ہوا ہے, وہاں بھی ڈنر اور لنچ کیا ہوا ہے. جھونپڑی سے محلوں تک کا سفر, بڑے سے بڑا کوئی نواب جو ہے اس ملک کا بتائے کہ جس نے مجھے انوائٹ نہ کیا ہو, جس نے مجھے ڈنر نہ دیا ہو, جس کے ساتھ میں نے کھانا نہ کھایا ہو. کوئی مجھے پریزیڈنٹ آف پاکستان جنرل ضیاء الحق, مسٹر فردوس جمن میرے سامنے ہاتھ باندھ کے یوں کھڑے ہو جاتے تھے, اسی بچے کے سامنے جو زمین پہ سوتا رہا ہے. یہ نہیں ہوتی. ایک تو اللہ کی رحمت ضروری ہے, دوسرا آپ میں ول ہونی چاہیے, کریج ہونی چاہیے, اور پوٹینشل کے ساتھ. اگر آپ میں ٹیلنٹ نہیں ہے, پوٹینشل نہیں ہے, تو ٹکرے نہ مارے. ٹرو. فردوس صاحب, زندگی میں کوئی ریگریٹ ہے؟ نو, شکر الحمدللہ. نو ریگریٹس؟ نو, شکر الحمدللہ. مجھ پہ جتنا اللہ مہربان رہا ہے شاید کم ہی لوگوں پہ رہا, اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے سارا, پیران پیر دستگیر کی محبت ہے. میں پیروں فقیروں کا ماننے والا بندہ ہوں. میں تو لنگر کھانے والا بندہ ہوں. مزاروں پہ جا کے ڈاکٹر صاحب میں لنگر کھانے چلے جاتا ہوں. 2021 میں آپ کو کینسر ہوا تھا؟ ہاں, میرا خیال ہے 2021 میں. اور آپ کے صاحبزادے کی وہ ویڈیوز اور سٹیٹمنٹس بھی میرے پاس ہیں کہ جس وقت آپ کو لے کے وہ ایک ہاسپٹل گئے تھے, مجھے اور ہاسپٹل نے لینے سے انکار کر دیا تھا. کون سے ہاسپٹل میں؟ شوکت خانم. شوکت خانم نے, ان کا پرابلم ہے, وہ ابو 60 نہیں لیتے نا. میں ابو 60 تھا. شوکت خانم کا ان کا کرائٹیریا ہے, اور اس میں بڑی لاجک ہے. میں نے جب انہوں نے کہا کہ جی ہم ابو 60 نہیں لیتے پیشنٹ کینسر کا, تو میں تھوڑی دیر کے لیے, تو مجھے دکھ ہوا. پھر جب میں نے سوچا, میں نے کہا نہیں, یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اگر ابو 60 وہ لیں تو جو ابو 50 ہیں یا 40 ہیں جن کو کینسر ہے, کسی بھی ایک شخص کی جگہ میں نے قبضہ کر لیے نا. کیونکہ میں تو اپنی زندگی گزار چکا ہوں. جس نے ابھی 15, 20, 30, 40 سال جس نے گزارنے ہیں, حق تو اس کا ہے کہ اس کو وہ بیڈ ملے. میں تو اگر 70 میں ہوں اور میں اس بیڈ پہ قابض ہو گیا, تو بیچارہ جو 25 سال کا کابل سے یا وہ کوئٹہ سے یا کہیں سے بیچارہ, وہ 25 سال کا ایک نوجوان جس کو کینسر ہے, ٹھیک, وہ آیا ہوا ہے, اور اس کے بیڈ پہ ایک 70 سال کا بندہ سویا ہوا ہے. یہ ناجائز. ٹھیک, فیر انف. پھر علاج کے پیسے کس نے دیا؟ علاج کے پیسے اللہ نے دیے, اور کس نے دیے؟ حکومت نے 1 کروڑ دیا آپ کو؟ دیا تھا. مل گیا تھا؟ مل گیا تھا, خرچ بھی ہو گیا تھا. علاج پہ ٹریٹمنٹ میں نے کیا, اور سارا پیسے سے ہی کیا. میں آج بھی آپ اگر چلے جائیں ڈاکٹرز ہاسپٹل میں, کو میرا خیال ہے 70 لاکھ کا میں نے وہاں پہ بل پے کیا تھا. چونکہ وہ پیسہ میں نے ٹریٹمنٹ, میرا مطلب وہی کینسر کا جو ہوتا ہے, لیکن میں نے روم لیا تھا باقاعدہ. یعنی وہ پیسہ میں نے وہ یوٹیلائز کیا, اور باقی پیسے ڈاکٹرز کو ٹریٹمنٹ وغیرہ, ٹیسٹ وغیرہ, جتنا وہ کروڑ روپے سے تقریباً 1.5 کروڑ لگا تھا اس میں. 50. اور اس وقت آپ کی فیملی, بچے ساتھ تھے؟ وہ ساتھ ہی تھے. علاج میں انہوں نے آپ کو ہاں ساتھ تھے, سپورٹ کیا؟ لیکن بٹ فائنینشلی ساتھ نہیں تھے میرے.